सरजमीन अरब में इंडियन वीक, हिंदू कल्चर और भारतीय गुलूकार हमेश रेशमिया की धूमें, मकसद बिजनेस या कुछ और? क्या नए रोशन ख्याल सऊदी अरब को आलमे इस्लाम ने मॉडर्न शक्ल में कबूल कर लिया है? क्या भारतीय हिंदू वजीर का मदीना में दौरा आलमे इस्लाम के रद्द अमल को जांचने के लिए करवाया गया? क्या सऊदी अरब दुबई के मुकाबले में हिंदू मंदिर की इजाजत भी देगा? अरब सरजमीन पर बनने वाला पहला मंदिर था। क्या सऊदी अरब नए तजारती कवानीन की मदद से मुत्तहिदा अरब अमारात का मुकाबला कर रहा है? कि सऊदी अरब में जारी रियाद सीजन 2024 में इंडियन गुलूकार हमेश रेशमिया की परफॉर्मेंस की धूमें हैं, जिससे सऊदीया में इंडियन वीक मनाया जा रहा है और जिसमें भारतीय सकाफत, हिंदू मुआशरे के इलाकाई रंग दिखाए गए हैं। तो नाज़रीन, जिसने रवां साल जनवरी में इंडियन वजीर स्मृति ईरानी के मदीना मुनव्वरा दौरे की याद भी ताज़ा कर दी है, जिसमें स्मृति ने साड़ी, बिंदिया और अपने कल्चर को उजागर किया था, जिसमें सऊदी ऑफिशियल मर्द ने नामहरम हिंदू खातून से हाथ मिलाकर इस्तकबाल भी किया। सऊदी अरब, जिसे एक कदामत पसंद मुल्क तस्वुर किया जाता था, अब तेजी से तब्दील हो रहा है, जिसकी इब्तिदा दिसंबर 2021 बॉलीवुड स्टार सलमान खान और बैनुल अक़वामी मारूफ गुलूकार जस्टिन बीबर के कॉन्सर्ट से की गई थी। ताहम गुज़श्ता कुछ सालों से सऊदी हुक्मरानों की कोशिश है कि वो अपनी तजारत और मईशत का इन्हिसार तेल के अलावा दीगर ज़राए पर करें। वली-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का इरादा है कि उनके विजन 2030 के तहत अगले 8 वर्षों में सऊदी अरब को मुआशी और तजारती मरकज बना दिया जाए। वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी अरब के इंतहाई कदामत पसंद तासुर को ख़त्म करने के लिए मुल्क में सिनेमा घरों, मौसीकी के मखलूत कॉन्सर्ट्स और खेलों के मुकाबलों के इनेकाद शुरू किए और मुल्क को एतदाल पसंद इस्लाम की जानब तेजी से ले जाया जा रहा है, जिसका सबूत सऊदी जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी GEA के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के चेयरमैन तुर्की बिन अब्दुल मोहसन आले शेख का ऐलान है, जिसके मुताबिक रियाद सीजन 2024 ने अपने आगाज के एक हफ्ते के अंदर 20 लाख विजिटर्स का एक नया रिकॉर्ड कायम किया है। नाजरीन, रवां माह में जारी रियाद सीजन के 5 हिस्से हैं, जहां इसके प्रोग्राम होते हैं, जिनमें बुलेवार्ड वर्ल्ड, किंगडम अरीना, बुलेवार्ड सिटी, दी वेन्यू और असवीदी पार्क शामिल हैं। 5 नए एरियाज का इजाफा हुआ है, जिसमें सऊदी अरब, तुर्किया, ईरान, अफ्रीका और कोशियोफेल हैं, जहां मुतअद्दिद ममालिक के 300 रेस्टोरेंट्स और कैफे और 890 से ज़ायद शॉप्स हैं। असवेदी पार्क में इंडियन तकरीबात की मेज़बानी की है, जिसमें लोग परफॉर्मेंस, रवायती पकवान और आर्ट कॉन्सर्ट्स शामिल थे। अरब न्यूज़ के मुताबिक तुर्की आले शेख ने कहा है कि मुमलिकत ने गुज़श्ता 4 बरसों के दौरान मुख्तलिफ तकरीबात में 120 मिलियन से ज़ायद अफराद की मेज़बानी की है। तो नाज़रीन, सऊदी अरब आलमे इस्लाम के लिए एक रहनुमा और सरजमीन हिजाज एक मुकद्दस मुकाम की हसीयत रखता है। जब वहाँ कोई खिलाफ शरीयत इक़दामात होते हैं तो इसे तमाम मुसलमानों की जानिब से तनकीद का सामना करना पड़ता है। मिसाल के तौर पर जब जनवरी 2024 में इंडियन वजीर स्मृति ईरानी का सऊदी अरब का दौरा उस वक्त सोशल मीडिया पर तवज्जो का मरकज बना और मुसलमानों को मैदान में उतरना पड़ा और ज्यादा तनकीद पाकिस्तानी मुसलमानों की जानिब से सामने आई कि कैसे कोई हिंदू खातून और गैर मुस्लिम वफ्द की मुकद्दस मकामात पर जाने की सऊदी सियाहती अथॉरिटी की वेबसाइट विजिट सऊदी के मुताबिक गैर मुस्लिम अफराद मक्का और मदीना के मुकद्दस
مساجد میں داخل نہیں ہو سکتے، تاہم اس کے اطراف کے تاریخی اور ثقافتی مقامات سبھی کے لیے کھلے ہیں۔ انڈیا میڈیا نے اسمرتی ایرانی اور خارجی امور کے وزیر مملکت وی مرلی دھرن کے مدینہ میں استقبال کو غیر معمولی اور تاریخی قرار دیا تھا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق مسلمانوں کے مقدس ترین مقامات میں ایک مسجد نبوی کا دیدار کرنے والی وہ پہلی ہندو خاتون ہیں۔ سعودی عرب نے ملک کو روشن خیالی پر لانے کی مہم میں 2019 میں سخت گیر مذہبی پولیس کے اختیارات میں بڑے پیمانے پر کمی کی تھی، اور ساتھ ہی عوامی تہذیب کے قانون لائے جانے سے ملک کے معتدل حلقوں میں خدشات بڑھے تھے۔ سعودی عرب کے ایک محقق سلطان العامر نے ایکس پر اس نئے قانون کے حوالے سے لکھا تھا کہ مذہبی پولیس ایک بار پھر واپس آ گئی ہے، اس بار بغیر دیڑھی کے۔ اس کے علاوہ سعودی عالم اور سابق امام کعبہ عادل القبانی نے مردوں اور خواتین کے اکٹھے نماز پڑھنے کا قدیم مدعا چھیڑ دیا تھا اور مساجد میں جنسی تفریق کو بیماری سے تشبیہ دی تھی۔ لیکن دوسری جانب انڈین میڈیا میں کہا گیا تھا کہ اسمرتی ایرانی کے اس دورے سے مذہب اور ثقافت کے شعبے میں باہمی مفاہمت اور اشتراک کو مدد ملے گی۔ ثقافت میں اشتراک تو سامنے آ رہا ہے، وہ چاہے سلمان خان کی انٹری ہو، انڈین ویک ہو، یا پھر ہمیش ریشمیا کے گانوں پر لٹکے جھٹکے ہوں۔ تو جناب اب باری آتی ہے، کیا سعودیہ میں متحدہ عرب امارات کی طرح مندر بھی بنیں گے؟ تو اس سے پہلے ہم عرب سرزمین پر ہندو مندروں کی تاریخ کا جائزہ لیتے ہیں۔ تو سب سے پہلے بوجا ونواسی اکشر پروشوتم سوامی نارائن سنستھان BAPS مندر، جو کہ 27 ایکڑ پر محیط، اس مندر کو راجستھانی گلابی پتھر اور اطالوی ماربل کی مدد سے تعمیر کیا گیا ہے۔ مندر پر آنے والی لاگت کا تخمینہ 400 ملین درہم ہے اور ابو ظہبی میں 14 فروری 2024 کو اس کا افتتاح کیا گیا، جس کے بارے میں انڈیا میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ یہ عرب سرزمین پر پہلا ہندو مندر ہے۔ دبئی میں مقیم صحافی احتشام شاہد کے مطابق ابو ظہبی میں بننے والے مندر کے بارے میں انڈیا میں ایک جھوٹا بیانیہ بھی چلایا گیا تھا کہ یہ خطہ عرب میں بننے والا پہلا مندر ہے، جو کہ حقیقت سے بہت دور ہے۔ انہوں نے لکھا کہ عرب ممالک میں مندر کئی دہائیوں سے موجود ہیں، اور نہ صرف متحدہ عرب امارات میں بلکہ عمان، بحرین میں بھی موجود ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ سعودی عرب میں تارکین وطن کو دبئی میں ملنے والے طرز زندگی کا حصول آسان نہیں ہوگا۔ دبئی میں سینما گھر، نائٹ کلب اور طعام خانے بھرے ہوئے ہیں، جن پر سعودی عرب میں پابندی عائد ہے۔ اس کے علاوہ دبئی میں درجنوں ہوٹل اور تفریحی مقامات ہیں جہاں مغربی ممالک کے سیاح اور کاروباری حضرات آ کر کچھ وقت گزارنا پسند کرتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ سعودی عرب کے پاس اس وقت وہ طرز زندگی نہیں ہے جو دبئی میں میسر ہے، اور نہ ہی مہارت اور صلاحیتیں ہیں جو یہاں ہیں، لیکن دبئی کے مقابلے میں آتے ہوئے ان کو بہت سارا سفر طے بھی کرنا پڑے گا۔ لیکن سعودی عرب کے اندر وہ شریعت لاگو بھی ہونی چاہیے، ان کو اس کی پاسداری بھی کرنی چاہیے، جس کی وجہ سے سعودی عرب کو عالم اسلام میں بھی تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے ساتھ یہ اپنے میزبان منان گیلانی کو دیجیے اجازت، اور ایسی ہی معلومات پر مبنی ویڈیوز دیکھنے کے لیے پاک 24 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔